अंधेरी रात होती है, दुनिया खामोश होती है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बिस्तर पे आराम फरमा रहे थे। रात का आखिरी पहर था, फिर अचानक फरमाया कि दानी आयशा, दानी आयशा, दाईनी आयशा, आयशा मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, मैं अपने रब को याद कर दूँ। फिर अपने रब की याद में खड़े हो गए। ये फिर बंदे का हाल होता है। एक अल्लाह वाले फरमाया करते थे कि जब गर्मियों का मौसम होता है तो मैं सर्दियों का इंतज़ार करता हूँ, जब सर्दियों का मौसम होता है तो गर्मियों का इंतज़ार करता हूँ। किसी ने पूछा वो क्यों, तो जवाब दिया कि जब गर्मियाँ शुरू हो जाती हैं मैं दिन को रोज़ा रखता हूँ, वो लंबा रोज़ा, शिद्दत की प्यास, सख्त गर्मी, मुझे रोज़े का मज़ा आता है। लेकिन रात इतनी छोटी होती है, उधर मैं 2 रकात की नियत बांध लेता हूँ, अभी मैंने 2 रकात से सलाम फेरा ही होता है कि फजर की अजानें शुरू हो जाती हैं। रात को जी भर की इबादत नहीं कर सकता। फिर मैं इंतज़ार करता हूँ कि सर्दियों की लंबी रातें कब आएंगी जब मैं जी भर की इबादत करूँ। और जब सर्दियों का मौसम शुरू होता है, रात तो मेरे लिए बड़ी अच्छी होती है, लंबी लंबी इबादत करता हूँ, लेकिन दिन इतना छोटा हो जाता है। रोज़ा रखता हूँ, सुबह होती है, शाम हो जाती है, न भूख और न प्यास, रोज़े का मज़ा ही नहीं आता। उस शदीद प्यास के इंतज़ार में मैं सर्दियों की आमद, गर्मियों की आमद के दिन गिन रहा होता हूँ। सर्दियों में गर्मियों का इंतज़ार करता हूँ, गर्मियों में सर्दियों का इंतज़ार करता हूँ। ये कैफियत बंदे को तब हासिल होती है जब दिल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत की हरारत पैदा हो जाती है। मोअज़्ज़ज़ सामीन, मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन, मेरी माँ बहनों बेटियों, जो बंदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत से आशना हो जाता है उसको ये दुनिया भी जन्नत की तरह पुरलुत्फ़ और पुरकैफ महसूस होती है। ये वो नेमत है जब किसी को हासिल हो जाती है, वो अफसोस करता है कि काश मैं इस नेमत को बहुत अरसा पहले हासिल कर लेता। बहुत देर हो गई है, जो वक़्त मैंने अल्लाह की मोहब्बत के बग़ैर गुजारा है वो मेरी कोई ज़िंदगी ही नहीं है। ये बंदे की कैफियत होती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत जब किसी बंदे के दिल में मौजज़न हो जाती है, उसके क्या असरात होते हैं, क्या नतीजा निकलता है, ये बात इस मुख्तसर नशिस्त में अर्ज़ करनी है। और आगे फिर ये बात आपसे अर्ज़ करनी है कि अल्लाह की मोहब्बत को किस तरह हासिल किया जा सकता है। फिर मैंने अपने मौजू को समेटना है। मोअज़्ज़ज़ सामीन, जब किसी के दिल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत अंगड़ाई लेती है तो उसका पहला असर ये होता है कि बंदा तन्हाई पसंद हो जाता है। बंदे की चाहत होती है कि मुझे कोई गोशाए तन्हाई मिल जाए, मैं अपने परवरदिगार के साथ तार जोड़ लूँ, परवरदिगार के साथ राज़ो नियाज में मसरूफ़ हो जाऊँ, कोई बंदा मुझे डिस्टर्ब न करे, मुझे कोई तंग न करे। तन्हाई का मुतलाशी होता है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही आने से पहले के दिनों की कैफियत बयान करती हैं कि वकाना हुब्बिबा इलैहिल खला। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन दिनों में तन्हाई पसंद थी। मक्का मुकर्रमा को छोड़ के दूर गारे हिरा में चले जाते थे, दुनिया के शोर शराबे से दूर, हंगामा आराइयों से दूर, गारे हिरा में वो तन्हाई और खलवत इख्तियार किया करते थे। ये फिर बंदे का हाल हो जाता है। क्या आप लोगों ने नहीं देखा कि दुनिया में कोई बंदा किसी फ़ानी मखलूक की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है, उसकी भी कोशिश होती है कि वो दुनिया वालों से अलग थलग रहे, दुनिया वालों के साथ मिलना जुलना उसको अच्छा नहीं लगता। वालिदैन को पता होगा, वरना मैं बता देता हूँ कि जब नौजवान बेटा घर के सारे अफराद एक कमरे में बैठे होते हैं, वो किसी अलग कमरे में तन्हाई में बैठा होता है, फिर समझना चाहिए कि कोई रोग लग चुका है, वरना वो लोगों के दरमियान घुल मिल के रहने को पसंद करता। ये जो तन्हाई को बंदा पसंद करता है, लगता है ये किसी और तरफ हर वक्त तार जोड़े रखता है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहीं तशरीफ ले जा रहे थे, एक नौजवान से मुलाकात हुई। नौजवान बाग में काम कर रहा था। उस नौजवान ने कहा कि अल्लाह के नबी, आप अल्लाह ताला से दुआ मांगे कि मुझे अपनी मोहब्बत अता कर दे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ मांगी कि अल्लाह इस नौजवान को अपनी मोहब्बत अता कर दे, इस नौजवान को अपनी मोहब्बत अता कर दे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि इस नौजवान से कह दो कि ये मेरी मोहब्बत की ताकत ही नहीं रखता।
نوجوان کو بتا دیا تو نوجوان نے کہا کہ اللہ سے دعا مانگو، مجھے اپنی محبت کا ایک قطرہ عطا کر دے، ایک قطرہ مجھے چاہیے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دعا مانگی تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہاں میں اس کو اپنی محبت کا ایک قطرہ عطا کر دوں گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آگے تشریف لے گئے۔ کافی دنوں کے بعد جب واپس آئے تو اس باغ میں نوجوان کا پتہ کیا کہ یہاں ایک نوجوان کام کرتا تھا۔ لوگوں نے کہا پتہ نہیں اس کو کیا ہو گیا ہے، کہیں صحراؤں میں تلاش کرو، کوئی پہاڑوں کے دامن میں پھرتا رہتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے کہ اللہ رب العزت کی محبت نے اپنا کام کر دیا ہے، چنانچہ نوجوان کو تلاش کرنے کے لیے صحراؤں میں چلے گئے، جنگلوں میں تلاش کیا۔ پہاڑ کے دامن میں ایک چٹان کے پیچھے سے کسی کے رونے کی آوازیں آ رہی تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوسری جانب سے آئے، دیکھا وہی نوجوان تھا جس کی دونوں آنکھیں بند تھی، آنکھوں سے موٹے موٹے آنسو گر رہے تھے اور اپنے پروردگار کے ساتھ عجیب و غریب جذبات میں، راز و نیاز میں مصروف تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے سلام کیا، نوجوان نے سلام کا جواب نہیں دیا۔ آپ نے پھر سلام کیا، اس نے جواب نہیں دیا۔ آپ نے پھر سلام کیا۔ آخر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا نوجوان تو مجھے جانتا نہیں ہے میں کون ہوں، میں وہی عیسیٰ ہی تو ہوں جس نے اللہ رب العزت سے آپ کے لیے اللہ کی محبت مانگی تھی۔ نوجوان نے جواب نہیں دیا، البتہ اللہ رب العزت نے جواب دیا کہ میرے محبوب عیسیٰ علیہ السلام، میں جس کے دل میں اپنی محبت کا ایک قطرہ ٹپکا دیتا ہوں وہ دوسروں کے سلام کا جواب تو درکنار، دوسروں کی طرف ایک مرتبہ نگاہ اٹھا کے دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا۔ فَبِعِزَّتِي وَجَلَالِي، مجھے اپنی عزت کی قسم، مجھے اپنے جلال کی قسم، لَوْ قَطَعْتَهُ بِالْمِنْشَارِ لَمَا عَلِمَ بِذَلِكَ، اگر آپ اس وقت اس نوجوان کو آری کے ساتھ کاٹ لیں اس کو پھر بھی پتہ نہیں چلے گا۔ اللہ رب العزت کی محبت بندے کو ایسا مستغرق کر دیتی ہے کہ بندہ دنیا سے اور دنیا کے امور سے بالکل اجنبی اور بیگانہ بن جاتا ہے۔ قریب کے زمانے کی بات ہے، حضرت مولانا مفتی محمد حسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو آپریشن ہونا تھا، دارالعلوم جامعہ اشرفیہ کے بانی مبانی تھے، محتمم تھے، حضرت تھانوی کے خلفاء میں سے تھے۔ ٹانگ کاٹنی تھی، ڈاکٹر نے کہا تھا کہ نشہ دینا پڑے گا، فرمایا نشے کی ضرورت نہیں ہے، پوری ٹانگ کاٹنی ہے۔ فرمایا جو کچھ بھی ہو میں نے نشہ نہیں لینا، جس وقت آپ لوگوں نے ٹانگ کاٹنی ہو مجھے بتائیں، میں ذکر شروع کر دوں گا۔ آج بھی اس کے پکے اور ٹھوس گواہ موجود ہیں کہ ادھر ڈاکٹروں نے آری چلانی شروع کر دی اور حضرت مفتی صاحب نے ذکر کرنا شروع کر دیا، آپریشن ختم ہو گیا اور ان کا ذکر ختم نہیں ہوگی۔ تو اللہ رب العزت کی محبت بندے کو ایسے مقام پہ پہنچا دیتی ہے، لیکن یہ کیفیت عارضی ہوتی ہے، یہ دائمی نہیں ہوتی۔ یہی وجہ ہے کہ شروع میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو غار حرا میں جانا پڑتا تھا، پھر بعد میں آپ کو کوئی ضرورت نہیں تھی، چنانچہ آپ مکہ مکرمہ کی آبادی میں لوگوں کے درمیان گھل مل کے رہتے تھے۔ وجہ یہ ہوتی ہے کہ شروع میں جب دل میں محبت آتی ہے تو چار جوڑنے کے لیے تنہائی میں جانا پڑتا ہے، لیکن جب یہ محبت راسخ اور پختہ ہو جاتی ہے پھر تنہائی میں جانے کی ضرورت نہیں ہوتی، بھرے مجمع میں بندہ لوگوں کے درمیان بیٹھا ہوتا ہے، اپنے محبوب پروردگار کے ساتھ راز و نیاز میں مصروف ہوتا ہے۔ ہمسا کوئی ہمدم کوئی دمساز نہیں ہے، ہمسا کوئی ہمدم کوئی دمساز نہیں ہے، باتیں تو ہیں ہر دم مگر آواز نہیں ہے، ہم تم ہی بس آگاہ ہیں اس ربط خفی سے، ہم تم ہی بس آگاہ ہیں اس ربط خفی سے، معلوم کسی اور کو یہ راز نہیں ہے۔ مجمع والوں کو نہیں پتا ہوتا کہ تار کس کے ساتھ جوڑے بیٹھے ہیں، کس کی یاد میں یہ بندہ مست مستغرق ہے، وہ بندہ محبوب پروردگار کی یاد میں محو ہوتا ہے۔ یہ پہلا اثر ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت کی محبت کا دوسرا اثر کہ بندے کو موت سے ڈر نہیں لگتا، اس کو پتا ہوتا ہے کہ موت کی بدولت ہی تو میں نے اپنے محبوب پروردگار سے واصل ہونا ہے، موت کے انتظار میں ہوتا ہے، موت کب آئے گی تاکہ میں اپنے رب سے واصل ہو جاؤں۔ ہمارے نقشبندی سلسلے کے ایک بزرگ تھے، بیمار تھے، شدید تکلیف میں تھے،
گھر کے افراد تیمارداری کرنے والے ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے. اچانک فرمانے لگے مرحبا مرحبا، تو کتنا اچھا مہمان ہے، میں تو سال ہا سال سے تیرا انتظار کر رہا تھا. گھر والے دائیں بائیں دیکھ رہے تھے، کہنے لگے شاید بیماری کی شدت کی وجہ سے دماغ پہ اثر ہو گیا ہے، لیکن